और कुरान मजीद के बारे में तो जो अल्लाह पाक ने बताया वो तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त बताया कि जो बंदा 50 आयतें पढ़ता है, कुरान मजीद के अंदर आता है ये रवायात के अंदर, कि जो 50 आयतें उसके अंदर पढ़ता है, सहाबी ने कहा अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं उसको लिख लेता हूं कि वो गाफलों में से नहीं है, जो 100 पढ़ता है उसको लिख लेता हूं कि ये अतात करने वालों में से है, और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो उसके बाद और 1000 के करीब आयात पढ़ता है अल्लाह फरमाता है उस बंदे को छोड़ दो, उसको कह दो मैंने फिर उसके ऊपर ऐसा कर दिया है कानतीन, उसको ऐसा बना दिया है कि जो वो कहेगा वो बंदा फिर इंशाअल्लाह अल्लाह उसकी बारगाह के अंदर उसको अल्लाह मायूस नहीं करेगा कभी जिंदगी के अंदर। ये नबी पाक ने फरमाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन बातों को कौन सुनता है, कोई लेके जाता है अपने साथ? कोई आदमी नबी अलैहिस्सलाम की इन बातों को लेकर नहीं जाता। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अच्छी तरह, तब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए हजरत अबू बकर सिद्दीक बात खामोशी से कुरान मजीद पढ़ रहे, हजरत उमर के पास से गुजरे तहज्जुद में, वो जरा आवाज़ें बुलंद पढ़ रहे थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनके पास आप सुबह उठे आपने फरमाया तुम दोनों ये कर रहे थे, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा मैं अल्लाह के साथ सरगोशी करता हूँ, उन्होंने कहा मैं जो हजरत उमर की तबीयत में जलालत थी ना, वो कहे जो सोते हैं मैं उनको जगाता हूँ, भी उठो मेरे कुरान की आवाज़ सुनकर उठो। तो हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्र तू आवाज़ थोड़ी सी नीची कर ले, तो अपनी आवाज थोड़ी सी नीची कर ले, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू अपनी आवाज थोड़ी सी बुलंद कर ले, क्योंकि तेरी आवाज जो है ना थोड़ी इस तरह से बुलंद होगी तो फिर दिल को सुनाई दे, दिल को तो पता चले, दिल को तो हमको कोई रखता नहीं है, इसलिए अल्लाह पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आदमी हामले कुरान से कहा जाएगा, कुरान साहिबुल कुरान वो होगा, उसे कहा पढ़ता जा और चढ़ता जा जैसे तरतील के साथ तू दुनिया के अंदर पढ़ा करता था, और तू जहां आखिरी आयत पढ़ेगा वही तेरी आखिरी मंजिल होगी। और एक हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो तो इतरावी वालों के लिए मैं कहता हूं गुर्द है ना जो इस तरह कुरान। बीबी आयशा से पूछा कि अम्मा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज किस तरह पढ़ा करते थे, उन्होंने कहा बेटा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ते थे तो आपका एक एक लफ्ज समझ आ रहा होता था, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर रहमान अर रहीम मालिकी यौमिद्दीन या अल्हम्दुलिल्लाह। मस्जिदों के अंदर भी देख लें क्या हो गया, अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तमाम तरीफे खुदावंद आलम की जिसने सब जहानों को रिजक दे रखा है और पालता है उसको, अल्लाह जवाब कहता है हामिदानी हामिदानी या अब्दी, ओ प्यारे बंदे मैंने तेरी बात सुन ली, अर रहमान रहीम फरमाया अल्लाह तू बड़ा रहीम होगा, ओ प्यारे बंदे मैं वाकई तुझ पर रहमान रहीम हो जाऊंगा, मालिक यौमिद्दीन ओ हां बंदे मैं तेरे ऊपर बिल्कुल मालिक यौमिद्दीन साफ कर दूंगा, ओ जब आई बात या का ना बोलो या का नस्ता, गुर्द मारा बंदे ने जोर से शिरक की जड़ उखाड़ते फेंक, तेरे लिए ही तो बंदगियां और बूदियत और आजजियां और सब कुछ तेरे लिए ही तो हैं, अतातें तेरे लिए ही तो हैं, झुकना तेरे लिए ही तो है, सजदे तेरे लिए ही तो हैं, रुकू तेरे लिए तो हैं, वही या का नस्ताइन दस्तगीरी तुझ पर खत्म, नवाजना तुझ पर खत्म, देना तुझ पर खत्म, नेमतें दे तो तू ही दे, हम भी वही मांगने के लिए तैयार, ओ कहता मांग बंदे क्या मांगता, या का नाबुद व या का नस्ताइन, जोश हुआ रहमत मांगती, उस वक्त जो बंदा खड़ा हो जाए या का नस्ताइन, मुझे याद है अपने उस्ताद की बात, जब वो ये आयत पढ़ते या का नाबुद व या का नस्ताइन, रोते रोते मैंने उनको देखा रोते वक्त, या का नाबुद जुमे के दिन में उनको मैंने रोते हुए देखा, या का मैंने सोचा उस्ताद इस पर क्यों रोया, क्या वजह हुई, ये तो रोने वाली आयत नहीं ना अजाब की बात है, ना ये अल्लाह के अजाब से डरने, ये उसके शुक्रगुजार बंदे का रोना था अल्लाह की बारगाह के अंदर, शुक्र करते हुए कि मुझ पर इनाम, मुझ जैसे पर इनाम जिसका जाहिर गुना बातिन गुना कान गुना नाक गुना आंख गुना हाथ गुना पांव गुना दिमाग गुना दिल गुना, जो सरापा ऊपर से लेकर पांव तक जमीन तक गुना ही गुना था, उस पर नवाजिश है, उसको डेली रिजक, उसको सही सांस का आ जाना और सही अंदर से बाहर चले जाना, उसके अंदर कब्र से निजात देके अल्लाहुम्मा इन्नी गुफराना का कहता हुआ बाहर आना, इस बंदे का हाथ उठाना रहमत वरना मफलूजों के हाथ ना उठें, इस बंदे का कदम उठाना रहमत के बंदा बंदे के पांव ना उठें, अपने बिस्तर से कमर ना हिला सके, कभी इस तरफ जाओ हॉस्पिटल के अंदर उधर जाके पता चलेगा तुमको कि इया का नाबुदो व इया का नस्ताइन की तफसीर होती क्या है, वहां जाकर पता चलेगा ना, तो जाओ सोमालिया के अंदर के वहां के मुफलिसों के ऊपर जो गुर्बत और भूख और तंगी और अफलास उनके ऊपर नाच रहा है उसको देखो कि तुमको रिजक कितना देता है, फिर शिकवे उस रब से,
فرمایا ایاک نعبد و ایاک، رونا تب آئے گا جس کو رونا آ گیا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، سمجھ لیں شکر گزاری کی طرف پہلا قدم بڑھ گیا، بڑھ گیا پہلا قدم، وہ چل پڑا شکر کی راہوں پر، شکر کی راہوں پر، جو شکر کرے گا ازیدنکم بڑھا دوں گا، اور اگر میرا کفر کیا میرا عذاب جا رکھے عذاب شدید شدید عذاب دے دوں گا میں اس کو، میں اپنی طبیعت سیٹ کر کے رکھے۔ یہ اللہ کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی باتیں جو بتائی ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ اللہ پاک ہمیں قرآن مجید، میں نے اب مسئلہ آپ کے سامنے رکھ دیا، ایک تو یہ دن رات گنوانے نہیں، شب قدر آ گئی، حضور نے رمضان کا قیام الگ ذکر فرمایا، قیام شب قدر الگ ذکر فرمایا کہ من قام، جو آدمی قیام شب قدر کرے گا، نیت کر لیں کہ یا اللہ آج ہی سے ہم تیری رحمت کے لیے شب قدر کو ڈھونڈنے کی کوشش شروع کر رہے ہیں، یہ نیت کریں، ورنہ شب قدر کھڑا بھی رہے گا نیت کی بنا پر، انما الاعمال بالنیات، وہ تو عام رمضان کا قیام ہوگا جو کیا ہے، شب قدر کی نیت کریں کہ میرے مالک ہم کو شب قدر عطا فرما، اور اس وقت شب قدر وہ آپ جس وقت شب قدر کریں اور اس کے اندر پھر آپ کا اگلا کام ہونا چاہیے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، ذکر کریں کثرت سے، چھوڑنا نہیں، بچوں کو رٹائیں، اپنے چھوٹے بچوں کو پڑھائیں، بیوی سے جا کر آج ہی سننا ہے اس کو، سنا مجھے میرے گھر کا کھاتی ہے پیتی ہے موج کرتی عیش کرتی میرے گھر میں رہ کر کے، مولانا اسلامی فرماتے پیسے دے کر گھر میں بلا لاتا ہے تو بدکار بیوی، نافرمان خدا سے دور بیوی جو ہوتا ہے نا، کہتے یہ پیسے دے کر بلا گھر میں لے آتا ہے تو، یہ تیرا گھر تباہ کر کے رکھ دے گی، تدبر قرآن پڑھنے والے کا پیسے دے کر بلا لاتا ہے، اب تیرے ایمان کے پرخچے اڑا دے گی یہ عورت، جس عورت کو تو، اور وہ شوہر بدکار جو رمضان کی راتوں میں، جو مرد یہ چار رات دس راتیں رہ گئی ہیں بخشوا لے اپنے آپ کو بخشوانا، نہیں تو موج کرے، اللہ نے کہا نبی کہتے ان کو، اللہ اکبر آیتیں جب پہلی دفعہ استاد نے ترجمہ کیا مزہ آ گیا، انہوں نے کہا ان کو کہ چل تو بھی انتظار کر، ہم بھی انتظار کرتے ہیں اس روز قیامت کا، چل جا موج کر، نہیں ماننی نہ مان، رب کے آگے نہیں جھکنا نہ جھک، اپنی روش نہیں بدلنی، اپنے آپ کو بندے کا پتر نہیں بنانا، چل، اور اس بیوی کو کہا ٹھیک ہے دنیا کے اندر تیرا میرا رشتہ ہوگا، انتظار تو بھی کر میں بھی انتظار کرتا ہوں، لگ جائے گا تو میرے نافرمانیوں کے اندر آج وقت گزارے انتظار، تو پھر اس وقت کھڑے ہو جائیں اس بیوی سے سنے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، معافیاں دینے والے، معافی کو پسند کرنے والے، بندہ آج معافی ہی تو مانگ رہا ہے، معافی ہی تو دے دے، معافی ہی سے میرا گزارا ہوگا، یہ معافی ہے، یہ کر لے، اور اس کے بعد اپنے قرآن مجید چھوٹے خرید لیں، جا کے قرآن مجید خرید لیں، نہیں تو بڑا ہی ہے نا آج کل خرید لیں، لیکن دکانیں بند آج ہی خرید لیں، جا کے اپنے گھر سے قرآن مجید کھول لیں، بس کسی دن کے وقت بھی اگر رکھتے ہیں پڑھنی اس میں بھی قرآن مجید کھول کے پڑھیں، رات کو بھی روزانہ ایک ایک دو دو صفحے ہر رکعت کے اندر، نہیں میں کہتا کہ زیادہ ایک صفحہ کر لیں، ہر رکعت کے اندر ایک صفحہ، اللہ اکبر، 13 رکھتے ہیں ہم تو خیر 13 بھی نہیں پڑھتے لوگ، 11 13 رکھتے ہیں، 15 رکھتے ہیں ٹوٹل ہیں، اس کی بھی سن لیں تفصیل کیا ہے، حضور نے کہا کہ جو آدمی بھی رات کی نماز کا قیام کا آغاز کرے نا وہ پہلے دو ہلکی رکھتے پڑھے، تاکہ جو دل کے اندر وسوسہ آنا چلا جائے، یہ مولانا صاحب نے مجھے بتایا تھا، اس سے پہلے مجھے نہیں پتا تھا، تو انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا پہلے دو رکھتے ہلکی پڑھنی، پھر 11 رکھتے پوری کر لے، دو دو کر کے سلام پھیرتا جائے، 11 جا کے آپ کی اس کی ایک وتر، پھر دو رکھتے چوکڑی مار لینی، آج جی کی دو رکھتے چوکڑی مار کے وہ اس کو شروع کرے، رکوع اور سجدے کرتے وقت سجدے میں جائے چوکڑی کھول لے، پھر دوبارہ واپس چوکڑی، 15 رکھتے ہیں ٹوٹل، اصل میں یہ بنتی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو تہجد کی نماز ہوتی تھی وہ 13 یا 11 پڑھتے تھے، لیکن دو ایکسٹرا یہ جو تھی یہ عبودیت کی رات کو بیٹھتے پھر بیٹھ کے پڑھنی، یہ کرے 15 رکھتوں تک تو جانا چاہیے، یہ آپ 15 رکھتے 15 صفحے کتنی بڑی بات ہے، 15 صفحے قرآن مجید کے، اور 15 کو 3 سے ضرب دے رہے 450 صفحہ، یہ تو ہو گیا رات کا قیام آپ کا 450، اس کے بعد دن کے وقت آ جائے، ظہر کی عصر کی مغرب کی عشاء کی اس کی بھی آپ رکھتے ہیں گن لیں، 10 ان کے اندر ہو جائیں 300 صفحہ اس کا بن گیا آپ کا مہینے کا، 300 صفحہ یہ بن گیا، 12 رکھتے دو والی تو فجر کی ہے وہ حضور نے ہلکی پڑھی ہیں، لیکن اس کے بعد یہ 10، یہ نہیں چھوڑنی، کوئی بندہ رمضان کے اندر نوافل نہ چھوڑے، نوافل کثرت سے کر دے، اگر پہلے نہیں پڑھتا تھا اب شروع کر دے، بالکل نہیں کوئی نفل چھوڑنا، اس میں 10، 300 وہ 450، یہ کتنا ہوگا 4 اور 3 7، 750 صفحہ، 600 صفحے کا قرآن مجید نہ ختم ہو تو پھر پتا ہے، اور موج کروا رہا ہے اللہ تعالیٰ، کر لیں موج، رحمت کی جھڑی لگی ہوئی ہے کر لیں، نہ اس رمضان کی آخری 10 راتیں نہیں گنوانی، کچھ ہو جائے اعتکاف کرنے والا یہاں پر آ جائے، اعتکاف کے لیے کوئی صحیح حدیث نہیں آئی آج تک، لیکن اعتکاف حضور نے چھوڑا بھی نہیں، چھوڑا بھی نہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، بس جو شے کا حضور بیان نہیں نہ کرتے
उसके अजर का कोई पता भी नहीं भी वो अजर कितना का। तवाफ सही का कोई अजर नहीं, कहीं भी आप जाके देखें कोई अजर नहीं बयान हुआ, नस इसका ही कोई इसका हुआ इतकाफ का, कोई सही ऐसी हदीस नहीं। छोड़ा जो नहीं तो इसका मतलब कोई बात ऐसी है कि नबी ने छोड़ा। और आखिरी साल जब आपकी वफात हुई तो दो डबल तवाफ किया, 20 दिन का हुजूर ने किया, 11 से शुरू किया और आप आए 30 तक आप इस तरफ। ये तो बूढ़ों को भी मुझको भी आपको हमें करना चाहिए, 20 दिन का तवाफ भी एतकाफ करना चाहिए। एतकाफ समझ लें यही है कि मौत का परवाना लेके घर से आ गए, आपको चारपाई पे डाल के छोड़ गए, ना मोबाइल ना कोई लुच्चरबाजी ना कोई गुफ्तगू, बस बैठे अंदर मगन। आप एतकाफ के अंदर अमूमी कोई जो है ना आम तफसीर भी नहीं पढ़ सकते, सिर्फ कुरान मजीद और अल्लाह का जिक्र बस और कुछ नहीं। समझ लें कि आप मर गए, मौलाना साहब फरमाते समझ लो कि उसको कब्र के अंदर डाल दिया, कब्र के अंदर आप आ गए, मुर्दे को छोड़ गया बाप का कोई नहीं, ना खाने ना मोबाइल, खाना भेज दो फलाना हो जो पेप्सियां शहर एतकाफ, वो तो एतकाफ का बेड़ा गर्क हो गया, 50 लोग इकट्ठे होकर एतकाफ करें वो तो बदमाश इकट्ठे हो जाएंगे वहां पर, शैतान उनको आपस में लड़ाई बड़ाई रखेगा, कोई शहर एतकाफ नहीं, एतकाफ तो तन्हाई है। तो एतकाफ जिनके जिम्मे हैं वो हमारी यहाँ पे कर रहे हैं माशाल्लाह, 2-4 लोग अभी बता रहे हैं, बढ़ते बढ़ते अगर आना चाहें तो खाना सहरी इफ्तारी दोनों यहीं पर हम देंगे लोगों को इंशाल्लाह। खवातीन भी बैठ रही हैं, उनकी अपनी खवातीन को अब लाया करें ना, अब खवातीन को घर में बैठा रखिए, इधर लाया करें ताकि वो आए नीचे बैठे। अब कहते थे काय साहब बना दें, बना दिया, आ जाएं अब, ना छोड़े उनको घर में। ये औरत अगर मुआवनत ना करे तो मर्द घर दीनदार नहीं बना सकता, जो मर्जी कर ले। ये बेदीन बनाने पे तुल गई तो तबाही उतार देगी, तुम जो मर्जी करते फिरो। ये लाना ही पड़ेगी, अपने बच्चों को लाएं, इनको लाएं। अल्लाह ताला से दुआ है कि या अल्लाह सही रमजान हमें जो गुजारने की तौफीक अता फरमा, 20 तक तो हो गया गफलतें, या अल्लाह अगले ऐसे अता फरमा दे कि हम वो जो 50 आयतें पढ़ने वाले, 100 और 1000 आयतें पढ़ने वाले, अल्लाह उनमें शुमार फरमा, अल्लाह हमें उनमें लिख ले ताकि हम तेरे अतात गुजार बंदों के अंदर बन जाएं। या अल्लाह हम पे आज तक जो गलतियां उसको माफ़ फरमा, हमारे कबायर और सगायर को माफ़ फरमा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।